तरक्की होगी। रियासत पाकिस्तान दहशत गर्दी के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर कायम है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ की सहाफियों को ब्रीफिंग। कहा, पाकिस्तान अपनी सरहदों आवाम की हिफाजत के लिए तैयार है। पाकिस्तान पॉलिसी बनाने में खुद मुख्तार है। गजा अमन फौज का फैसला हुकूमत और पार्लियामेंट करेगी। पाक फौज सियासत में नहीं उलझना चाहती। फौज को सियासत से दूर रखा जाए। अफगान तालिबान को पाकिस्तान का रिस्पॉन्स फौरी और मौसर था। पाकिस्तान के रिस्पॉन्स के वही नताइज निकले जो हम चाहते थे। सुहेल आफरीदी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं। फौज में जाती पसंद और नापसंद नहीं होती। इदारों को रियासत के साथ मिलकर काम करना होगा। कुछ ऐसे शवाहिद मौजूद हैं कि भारत इस बार समंदर के रास्ते से कोई कार्रवाई कर सकता है। सीनियर सहाफियों से गुफ्तगू में तर्जुमान पाक फौज का इंकशाफ। कहा कि हमें लग रहा है कि भारत समंदर के रास्ते कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करेगा। भारत समंदर के अंदर कोई कार्रवाई करने का इरादा रखता है। भारत ने ज़मीन, समंदर और फ़ज़ा में जो कुछ करना है करे। भारत जान ले कि इस बार जवाब पहले से कहीं ज़्यादा शदीद होगा। हमें भारत की कार्रवाई से मुतालिक मालूम है, हम मुकम्मल तौर पर अलर्ट हैं। पाकिस्तान ने अमेरिका को अपनी सरजमीन से अफगानिस्तान पर हमलों की कोई इजाज़त नहीं दी। ऐसी खबरें अफगानिस्तान का प्रोपेगेंडा है। अमरीकी ड्रोन्स के जरिए पाकिस्तान से अफगानिस्तान में हमले का इल्ज़ाम झूठा है। ना हमारा अमेरिका के साथ ऐसा कोई मुआहिदा है जो अमेरिका पाकिस्तान से ड्रोन के जरिए अफगानिस्तान में कार्रवाई करे। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का दो टोक जवाब। कहा, अफगान मीडिया भारतीय मीडिया के साथ मिलकर फेक वीडियोस फैला रहा है। अफगान तालिबान के साथ हम अब भी मसला हल करना चाहते हैं। इस वक्त मसले की वजह अफगान तालिबान का दोहा मुआहदे पर अमल न करना है। असल मसला दहशत गर्दी, जराइम पेश अफराद और TTP का गठजोड़ है। अमरीकी ड्रोन पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद इस्तेमाल करते हुए अफगानिस्तान में दाखिल हो रहे हैं। अफगानिस्तान की तालिबान हुकूमत के तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने पाकिस्तान पर इल्ज़ाम थोप दिया। कहा, जिस तरह पाकिस्तान ये मुतालबा करता है अफगान सरजमीन उसके खिलाफ इस्तेमाल ना हो, उसी तरह हमने भी इस्तांबुल में होने वाले मुज़ाकरात में पाकिस्तान से कहा कि वो अपनी ज़मीन और फ़ज़ाई हदूद अफगानिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल न होने दे। ड्रोन्स पाकिस्तानी फ़ज़ाई हदूद से गुजर कर आते हैं, ये नाकाबिल कबूल है। हम किसी भी साजिश के मुकाबले में मजबूती से खड़े हैं। खित्ते में किसी गलत अज़ाइम को कामयाब नहीं होने देंगे। अफगान तालिबान की भड़कें। आलम का क़याम 8 मुस्लिम ममालिक के वज़राए ख़ारजा का इस्तांबुल में इजलास। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार भी इजलास में शरीक। हमास गज़ा का कंट्रोल हवाले करने के लिए तैयार है। इजरायली हमले फौरी बंद होने चाहिए। तुर्क वज़ीर ख़ारजा का इजलास से खिताब। कहा, इस्तांबुल इजलास में गज़ा में बैनुल-अक़वामी ताकत पर बात की गई। गज़ा में बैनुल-अक़वामी फ़ोर्स के हवाले से जायज़ा जारी है। आलमी फ़ोर्स में शिरकत का फ़ैसला अपने मयार की बुनियाद पर करेंगे। गज़ा जंगबंदी मुआहदे पर मुकम्मल अमल दरामद यकीनी बनाना होगा। तुर्की का ख्याल है कि फ़लस्तीनियों को फ़लस्तीन पर हुकूमत करनी चाहिए। गज़ा की तामीर नौ में मुसलमान ममालिक का कायदाना किरदार अदा करना निहायत ज़रूरी है। गज़ा के अवाम तक मज़ीद इंसानी इमदाद पहुँचाई जाए, फिर तामीर नौ का अमल शुरू करना होगा, क्योंकि इजरायली हुकूमत इस सब को रोकने के लिए अपनी पूरी कोशिश कर रही है। तुर्क सदर तैयब एर्दोगान का इस्तांबुल में इस्लामी ताउन तंजीम के शुरा से खिताब। कहा, गज़ा में क़त्ल-ए-आम को ख़त्म करना ज़रूरी है, सिर्फ जंग बंदी काफ़ी नहीं है। ऐसा लगता है हमास इस मुआहदे पर कायम रहने के लिए काफ़ी पुरअज़्म है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार की तुर्क हम मनसब हुकाम फ़िदान से मुलाकात। दोनों वज़राए ख़ारजा का पाकिस्तान तुर्किया के ताल्लुकात में मुस्बत पेशरफ़्त पर इत्मीनान का इज़हार। सियासी, इक़्तिसादी, दिफ़ाई शोबों में ताउन को मज़ीद गहरा करने के अज़म का इरादा। दोनों फ़रीक़ैन ने फ़लस्तीन के मसले और गज़ा में पायदार अमन के क़याम के लिए मुश्तरका तौर पर काम जारी रखने पर इत्तफ़ाक़ किया। इसहाक़ डार की मुलाकात गज़ा पर अरब और इस्लामी वज़राए ख़ारजा के राब्ता इजलास के मौके पर हुई। भारत बैरून मुल्क अपने वाहिद फौजी अड्डे से हाथ धो बैठा। ताजिकिस्तान में अपने फौजी अड्डे एनी एयरबेस से इनखला मुकम्मल कर लिया, जिससे वेस्ट एशिया में भारत के स्ट्रेटेजिक हिकमत अमली का अहम मरकज समझा जाता था। भारतीय मीडिया का दावा, ये इकदाम दोनों ममालिक के दरमियान दो तरफा मुआहदे की मियाद खत्म होने के बाद किया गया।
بھارت نے 2022 میں اینی ایئر بیس خالی کر دی تھی۔ اس فضائی اڈے کو آخری بار 2021 میں افغانستان سے بھارتی شہریوں کے انخلاء کے دوران استعمال کیا گیا تھا۔ بھارتی اپوزیشن جماعت کانگریس کی طرف سے اینی ایئر بیس سے بھارتی انخلاء اسٹریٹجک سفارتکاری کے لیے دھچکا قرار۔ معروف یوٹیوبر سعد الرحمان اور ڈکی بھائی کی اہلیہ عروب جتوئی سے رشوت لینے کا معاملہ NCCIA کے گرفتار افسران کو مزید 3 دن کا جسمانی ریمانڈ منظور۔ مقامی عدالت نے ملزمان کو FIA کی تحویل میں دے دیا۔ فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی کی جانب سے ملزمان کے جسمانی ریمانڈ کی درخواست پر جوڈیشل مجسٹریٹ نعیم وٹو نے کیس کی سماعت کی۔ جسمانی ریمانڈ مکمل ہونے پر 6 ملزمان سخت سیکیورٹی میں عدالت میں پیش۔ FIA پروسیکیوٹر نے ملزمان کا مزید 3 دن کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی۔ یہ وائٹ کالر کرائم ہے، متاثرین کون کون ہیں معلومات حاصل کرنی ہے۔ FIA کی استدعا، ملزمان سے 4 کروڑ 58 لاکھ وصول، ملزمان سے مزید تفتیش بھی جاری۔ اس موقع سے سانس لیتے عوام کے لیے ایک اور خوشخبری، ملک کے بیشتر علاقوں میں بادل جم کر برسیں گے۔ محکمہ موسمیات نے باران رحمت کی نوید سنا دی۔ کل سے ملک کے بالائی علاقوں میں بارش اور برف باری کی پیش گوئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج رات سے بالائی علاقوں میں مغربی ہواؤں کا سلسلہ داخل ہوگا۔ 4 اور 5 نومبر کے دوران بالائی علاقوں میں بارش اور برف باری کا امکان۔ خیبر پختونخوا، گلیات اور کشمیر میں برف باری، بارش اور یالہ باری کی توقع۔ کل اسلام آباد سمیت پنجاب کے میدانی علاقوں میں بھی بارش کا امکان ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ کا پاکستان سمیت کئی ممالک کی جانب سے خفیہ ایٹمی تجربات کرنے کا دعویٰ۔ چین، روس، شمالی کوریا، پاکستان سمیت کئی ممالک جوہری ہتھیاروں کے تجربات کر رہے ہیں، لیکن وہ جا کر کسی کو نہیں بتاتے ہیں۔ یہ ایک بڑی دنیا ہے، آپ کو معلوم نہیں ہوتا کہ وہ کہاں ٹیسٹ کر رہے ہیں۔ ایٹمی ممالک زمین کے نیچے ٹیسٹ کرتے ہیں جہاں لوگ نہیں جانتے۔ اب ہمیں بھی ٹیسٹ کرنا ہوگا، ٹرمپ کا امریکی نشریاتی ادارے کو انٹرویو۔ اسرائیل کی غزہ اور لبنان میں سیز فائر معاہدے کی سنگین خلاف ورزیاں، تازہ حملوں میں 7 افراد شہید۔ قابض فوج نے ایک روز میں مزید 3 فلسطینیوں کو شہید کر دیا۔ جنگ بندی کے آغاز سے اب تک 236 فلسطینی شہید اور 600 زخمی ہوئے۔ غزہ میں مجموعی شہادتیں 68,858، زخمیوں کی تعداد 1,70,664 ہو گئی۔ مغربی کنارے میں اسرائیلی کارروائیاں، بچوں سمیت 21 فلسطینی گرفتار۔ لبنان میں ڈرون حملہ، 4 افراد شہید۔ فیصل آباد میں 17 سالوں بعد انٹرنیشنل کرکٹ کی واپسی ہوئی۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان ون ڈے سیریز کا پہلا میچ کل کھیلا جائے گا۔ دوسرا میچ 6 نومبر، تیسرا اور آخری میچ 8 نومبر کو فیصل آباد کے اقبال کرکٹ اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان ون ڈے سیریز کی ٹرافی کی رونمائی کر دی گئی۔ کپتان شاہین آفریدی اور میتھیو برٹس نے ٹرافی کی رونمائی کی۔ دونوں ٹیموں کا ون ڈے سیریز سے قبل فوٹو سیشن، کھلاڑیوں نے نئی ون ڈے جرسی میں گروپ فوٹو بھی بنوائے۔ پاکستان ٹیم کی کپتانی اعزاز کی بات ہے، یہ ذمہ داری اچھے سے نبھاؤں گا۔ قومی ون ڈے ٹیم کے کپتان شاہین شاہ آفریدی کی جنوبی افریقہ کے خلاف سیریز سے قبل پریس کانفرنس کہا۔ فیصل آباد میں 17 سال بعد انٹرنیشنل کرکٹ کھیلی جا رہی ہے۔ سب لڑکے پرجوش اور پر امید ہیں۔ ہمارا کام کرکٹ کھیلنا ہے، فیصلہ ہمارے ہاتھ میں نہیں ہوتا۔ اب جو ذمہ داری ملی اس پر فوکس ہوں، فرنٹ سے لیڈ کرنے کو تیار ہوں۔ اور ICC ویمنز ورلڈ کپ میں بدترین ناکامی پر ہیڈ کوچ محمد وسیم عہدے سے فارغ۔ PCB نے ویمنز کرکٹ ٹیم کے لیے نئے ہیڈ کوچ کی تلاش شروع کر دی۔ PCB کے مطابق ویمنز ٹیم کے لیے نئے ہیڈ کوچ کی تلاش جاری ہے۔ PCB پر پرعزم ہے کہ ویمن کرکٹ کو ہر حال میں مضبوط کیا جائے گا۔ محمد وسیم کو 2024 میں ویمنز کرکٹ ٹیم کا ہیڈ کوچ تعینات کیا گیا تھا۔